पंजाब असम्बली के 9 जनवरी के इजलास में एतमाद का वोट नहीं लिया जाएगा। PTI के बड़ों का अहम फैसला। कानूनी माहिरीन की इमरान खान को एतमाद का वोट अदालती फैसले से मशरूत करने की राय। कानूनी माहिरीन के मुताबिक एतमाद के वोट के लिए गवर्नर के हुक्म की कोई आईनी हैसियत नहीं। अगर अदालत फैसले से कबल एतमाद का वोट लेते हैं तो गवर्नर का ऑर्डर आईनी हो जाएगा। चेयरमैन PTI इमरान खान की ज़ेर सदारत पंजाब की काबीना के अहम वज़रा का इजलास। एतमाद के वोट समेत दीगर अमूर ज़ेर गौर आए। इमरान खान बोले कि इम्पोर्टेड टोले को इलेक्शन से भागने नहीं दिया जाएगा। साजिशी टोला कराची के बल्दियाती इंतखाबात से भी भाग रहा है। इन्हें मालूम है कि अवाम ने इन्हें मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है। असम्बली में एतमाद के वोट के बाद हम इलेक्शन के लिए अवाम के पास जाएंगे। सख्त सर्दी में पंजाब का सियासी मौसम गर्म। मुफाहमत के बादशाह पंजाब में PTI का जोर तोड़ने के लिए मुतहर्रिक। आसिफ अली जरदारी का मुबैना मंसूबा सामने आ गया। PTI के साबिक रहनुमाओं की क़यादत में नई पार्टी के क़याम की तैयारियां तेजी से जारी। जमात की तश्कील के लिए मुलाकातें शुरू। नई जमात आम इंतखाबात में अलहदा इंतखाबी निशान से लड़ेगी। जहांगीर तरीन, अलीम खान, चौधरी सरवर ग्रुप को कलीदी ओहदों से नवाजा जाएगा। इस वक्त मुल्क जो है वो काफ़ी मुश्किलात का शिकार है और उन मुश्किलात की वजह से मुल्क जो है वो एक मुआशी बहरान का जो है वो शिकार हो चुका है। और उस मुआशी बहरान में जो है वो सबसे ज़्यादा अमल दखल जो है वो IMF का है कि IMF जो है वो ऐसी शराइत रख रहा है। वो एक इंतहाई फितना और बेशर्म इंसान जो है वो इस कोशिश में लगा हुआ है कि मुल्क डिफॉल्ट कर जाए। मुल्क मुआशी बहरान का शिकार है। IMF की शराइत बहुत सख्त हैं। हुकूमत की ये कोशिश है कि मईशत बेहतर हो जाए। एक आदमी पागलपन का शिकार है और इस फितने की ये कोशिश है कि मुल्क डिफॉल्ट कर जाए। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का तंज। बोले कि इमरान खान वजारत दाखिला की ऑडियोज का फोरेंसिक का मुतालबा करे। इमरान खान की घटिया बातें तन्हाई में भी नहीं सुनी जा सकती। इमरान खान जैसा फितना फिर इक़्तिदार में आया तो कौम हादसे से दो चार होगी। इमरान खान पर हमले में मुलव्विस मुल्जिम के मोबाइल फ़ोन की फोरेंसिक रिपोर्ट जारी। रिपोर्ट के मुताबिक मुल्जिम के फ़ोन से 2 मुख्तलिफ कंपनियों की सिम्स बरामद हुई। व्हाट्सएप में एक नंबर अली रजा के नाम से महफूज था। मुल्जिम के फ़ोन से 138 फ़ोन नंबर्स और 1869 कॉल्स का रिकॉर्ड मिल गया। मुल्जिम के फ़ोन से डिलीट किया गया डाटा रिकवर नहीं किया गया। फ़ोन रिकॉर्ड की DVD बनाकर JIT के हवाले कर दी गई। इमरान खान की नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की सरबराही में 3 रुकनी बेंच 9 जनवरी को समाअत करेगा। परवेज इलाही को बतौर वज़ीर आला डी नोटिफाई करने के खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। लाहौर हाई कोर्ट का 5 रुकनी बेंच 11 जनवरी को समाअत करेगा। लाहौर हाई कोर्ट रजिस्ट्रार ऑफिस ने कॉज लिस्टें जारी कर दी। इसाक डार की एहसास-जात की ज़ब्ती का हुक्म वापस। बैंक अकाउंट्स भी बहाल। इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया। अदालत ने तहरीरी फैसले में कहा कि इसाक डार सरेंडर कर चुके और ट्रायल दायरा इख्तियार खत्म होने पर खत्म हो चुका है। जबकि प्रोसिक्यूटर ने कहा कि अदालत कानून के मुताबिक मुनासिब ऑर्डर जारी कर दे, इसलिए इसाक डार के एहसासों की ज़ब्ती का ऑर्डर वापस लिया जाता है। इसाक डार ने पाकिस्तान की मईशत को मजीद तबाह कर दिया। वज़ीर ख़ज़ाना साहब मईशत बहाल करने के बजाय अपने असासे बहाल कर गए। फरूख हबीब का तंज। बोले कि चोरों के टोले ने अपने तमाम केसेस मुआफ़ करा लिए हैं।
یہ کہتے تھے کہ بجلی سستی کریں گے، انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا۔ آصف علی زرداری اور شہباز شریف نے NRO 2 لیا، 8 ماہ میں ہم نے حکمرانوں کا تجربہ دیکھ لیا۔ ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں دسمبر کے آخری ہفتے میں 28.47 کروڑ ڈالر کی کمی ریکارڈ۔ اسد عمر نے اسٹیٹ بینک کے اعداد و شمار ٹویٹ کر دیے، کہتے ہیں زر مبادلہ کے ذخائر خطرناک حد تک نیچے جا چکے، ملک چلانے والوں کا کوئی پرسان حال نہیں، ملک دیوالیہ ہونے کے دہانے پر کھڑا ہے، زر مبادلہ کے ذخائر خطرناک حد تک گر چکے ہیں۔ اب تو لگتا ہے کہ صرف پانی سے پیاس اور بھوک مٹانا پڑے گی۔ آٹے کی قیمت دن بدن بڑھنے لگی۔ لاہور میں 2 ماہ کے دوران آٹے کی قیمتوں میں اضافہ، فی کلو آٹے کی قیمت میں 10 روپے کا اضافہ، نئی قیمت 160 روپے تک پہنچ گئی۔ فائن آٹے کی فی من بوری 12,600 روپے کی ہو گئی۔ محکمہ خوراک پنجاب کا سبسڈائزڈ گندم کا کوٹا بڑھانے کا فیصلہ، کراچی میں آٹا 150 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگا۔ مہنگائی کا جن بے قابو، تمام سابقہ ریکارڈ توڑ ڈالے، مرغی، چاول، پیاز، دالیں، سب کچھ مہنگا۔ رواں ہفتے مہنگائی کی شرح بڑھ کر 30.60 ہو گئی۔ حکومت نے عوام کا 2 وقت کا کھانا مشکل بنا دیا۔ کیا کھائیں، کیسے گزارا کریں، شہری سراپا سوال۔ حکومتی پالیسیوں پر پھٹ پڑے، مہنگائی روکنے کے نت نئے انداز۔ KP حکومت کا ایجوکیشن مانیٹرنگ اتھارٹی سے اشیاء خورنوش کی قیمتیں چیک کرانے کا فیصلہ۔ پشاور میں PTI کے زیر اہتمام مہنگائی اور بد نظمی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ پرویز خٹک کہتے ہیں کہ حکومت تبدیل کرنے والوں کا خیال تھا کہ تجربہ کار لوگ لائیں گے، افسوس کہ لانے والوں نے ان کے ماضی کو نہیں دیکھا۔ اگر یہ اتنے لائق تھے تو ملک کو تباہ کس نے کیا؟ جہاں ملک جا رہا ہے مجھے اندھیرا ہی اندھیرا نظر آ رہا ہے۔ یہ اپنے کیسز ختم کرانے کے لیے آئے ہیں، انشاءاللہ واپس آ کر ان کی قانون سازی ختم کریں گے۔ کراچی میں بجلی اور گیس کا بحران شدت اختیار کر گیا۔ لیاری سمیت مختلف علاقوں کے مکین اور تاجر سڑکوں پر آ گئے۔ مظاہرین نے گورنر ہاؤس کے قریب فوارہ چوک پر دھرنا دے دیا۔ دھرنے کے باعث گورنر ہاؤس، وزیر اعلیٰ ہاؤس اور اطراف میں بدترین ٹریفک جام۔ آج کل آٹا ویسے تو 160 روپے کلو مل رہا ہے، کوئی نہیں لے سکتا، 30 روپے کی روٹی مل رہی ہے۔ سستے آٹے کا یہ ڈرامہ انہوں نے، یہ سندھ گورنمنٹ مافیا نے، وہ 65 روپے کا کلو آٹا دیتے ہیں، ہزاروں لوگ ہوتے ہیں، ایک ٹرک جاتا ہے اور لوگ بیچارے ٹرک، اور اس کے پیچھے نہ جانے ریکارڈ میں تو بہت سارے ٹرکس ہوتے ہوں گے، تو وہ ٹوپی ڈرامے کرنے کے لیے ایک ٹرک بھیجا، ہزاروں لوگ کھڑے تھے۔ سستے آٹے کے حصول کے لیے غریب مزدور ہر سنگھ کوہلی پیروں کے نیچے آ کر کچل کے مر گیا۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ بولے کہ میرپور خاص میں مزدور آٹے کے حصول میں انتقال کر گیا۔ سندھ حکومت سستے آٹے کے ڈرامے کر رہی ہے مگر کہیں سستا آٹا موجود نہیں۔ ایک ٹرک پر ہزاروں لوگ کھڑے ہوتے ہیں، ریکارڈ میں ہزاروں ٹرک لکھے جاتے ہیں۔ اصل قتل کے ذمہ دار سندھ حکومت میں بیٹھے ہیں۔ مزدور کے قتل کا مقدمہ DC ACs اور انتظامیہ کے خلاف درج ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو یہ نہ پتہ ہو کہ کس صوبے کی، کس شہر کی آبادی کتنی ہے، تو آپ اس شہر اور صوبے کے لیے یا پورے پاکستان کے لیے منصوبہ بندی نہیں کر سکتے کہ ہم نے کیسے آگے بڑھنا ہے۔ صوبوں کے درمیان ہم آہنگی ہو، نمائندگی کی بات ہو، وسائل کی تقسیم کی بات ہو، وہ تمام کی تمام جو ہے وہ منحصر ہیں آپ کے سینسس کے نتائج کے اوپر۔ ماضی میں سندھ میں مردم شماری سے متعلق کئی اعتراضات اٹھائے گئے۔ مردم شماری میں گزشتہ اعتراضات کو ختم کرنا ہوگا۔ 2017 میں جو خدشات تھے وہ اب نہیں ہوں گے۔
सूबाई वजीर सईद गनी की मीडिया से गुफ्तगू, बोले कि सूबों के दरमियान एतमाद की फ़ज़ा कायम होनी चाहिए। सूबों के दरमियान हम आहंगी होगी तो हम बेहतर मनसूबाबंदी कर सकेंगे। सिंध हुकूमत इदारा शुमारियात से मुकम्मल ताउन करेगी।